मोहतरम नाज़रीन, गुज़िश्ता किस्त में हमने चंद नहायत अहम वजाहत तलब अमूर पर निगाह डाली थी, जिनके बारे में पैदा होने वाले मुमकिना सवालात की ख़ातिर तशफ़ी ज़रूरी थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में नए सिरे से तर्ज ज़िंदगी इख्तियार करने से मुतल्लिक हम बयान कर चुके हैं। इनकी पहली बाकायदा और मुस्तकिल खुराक क्या चीज़ बनी। आप जान चुके हैं कि ये गंदम के इन दानों से पैदा शुदा अनाज था जो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम लेकर आए थे। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ से इन दानों की बाबत दरियाफ्त करने पर इन्हें कहा कि इन दानों को ज़मीन में बखेर दो। गोया किराए अर्ज पर इंसान की तरफ से ज़राअत का आगाज़ भी था। वो दाने उग गए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इन्हें काटा, साफ किया, इन्हें पीसा और फिर गूंद कर आटा बनाया गया। फिर उस आटे की रोटी पकाई गई जो उन्होंने तनावल की। गंदम गोया शुरू दिन से इंसानी गिज़ा का लाजमी जुज़ चली आ रही है। दोस्तों, राह अमल में आप सबको खुश आमदीद। आप देख रहे हैं राह अमल के सिलसिला कससल अंबिया की ये 5वीं केस। मोहतरम नाज़रीन, अब यहाँ चंद ज़िमनी सवालात ये भी हैं कि गंदम को जिब्राईल अलैहिस्सलाम के बताए हुए तरीके के मुताबिक बसूरत खेती बीज को उगाया तो लिया गया। अब इसे रोटी बनाने तक के अगले मराहिल क्या थे? तो ज़ाहिर है अल्लाह करीम ने दरपेश चैलेंजों से कम हक कोहे निपटने से मुतल्लिक तमाम अमूर के बारे में इनकी रहनुमाई का पूरा एहतमाम भी फरमा दिया था। मसलन आटा पीसने के लिए चक्की भी दरकार थी और इसे रोटी की सूरत देने और फिर पकाने के लिए आग की भी इस सिलसिले में लंबी चौड़ी कोई वजाहत दस्तयाब नहीं है। लेकिन ये ज़रूर अंदाज़ा होता है कि जन्नत की नेमतों के छिन जाने के बाद इन्हें मेहनत व मुशक्क़त की किस कदर कठिन दौर से गुजरना पड़ा, जिनमें चक्की बनाने और आग की दरियाफ्त तक के मराहिल शामिल हैं। इस तमाम तर दौरानिये में उनका गुजारा यकीनन फलदार दरख्तों पर रहा होगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर आमद के बाद भेड़ की ऊन का लिबास सबसे पहले इस्तेमाल किया। हज़रत आदम ने इसे मूंड कर काट लिया, फिर इसे अपने लिए जुब्बा बनाया और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम के लिए ओढ़नी और कमीज बनाई। रिवायात में मिलता है कि सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के साथ 3 किस्म के जन्नती मेवे आए थे। एक वो जो पूरे खा लिए जाते हैं, दूसरे वो जिनका ऊपरी हिस्सा खा लिया जाता है और गुठली फेंक दी जाती है, जैसे खजूर, आम वगैरह। तीसरे वो जिनका ऊपरी छिलका फेंक दिया जाता है और अंदरूनी हिस्सा खा लिया जाता है। रिवायात है कि इनके साथ लोहे के औजार भी आए थे। एक सदासी जिससे लोहा पकड़ते हैं, दूसरा हथौड़ा, तीसरा हिजरे अस्वद। रिवायात में आता है कि हिजरे अस्वद जन्नत से आया तो इसकी रोशनी कई मील तक जाती थी। जहाँ इसकी शुआएं पहुँचती थी, इसी हद तक हरम की हदें कायम हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में आकर बहुत वहशत और घबराहट हुई। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम बाहुक्म इलाही ज़मीन पर आए और बुलंद आवाज़ से अजान कही। जब आदम अलैहिस्सलाम ने अजान में हुजूर का नाम सुना, तब उनकी वहशत दूर हुई। ये तमाम वाक़यात अहादीस से साबित हैं, जिनको शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर अजीज़ी में जमा किया है। हज़रत आदम का ज़रिए माश क्या था? इसी तफसीर अजीज़ी में है कि सबसे अव्वल कपड़ा बुनने का काम आदम अलैहिस्सलाम ने किया और बाद में आप खेती बाड़ी के काम में मशगूल रहे। तफसीर मज़कूर में इसी मकाम पर है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कुएं का पानी कभी नहीं पिया, बल्कि आप हमेशा बारिश का पानी पिया करते थे। सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम ने चांदी से रुपए और सोने से अशरफियाँ बनाई। सूरह बकरा की आयत है, फिर सीख लिए आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से कुछ कलमे, अल्लाह ने इन पर रुजुए व रहमत हुआ, बेशक वही बहुत तौबा कबूल करने वाला है, बेहद रहम फरमाने वाला है। जब ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान के इलाके सरंदीप के पहाड़ पर उतरे और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम जद्दा के मकाम पर। तौबा कबूल होने के बाद दोनों की मुलाकात अराफात के मकाम पर हुई। दोनों ने एक दूसरे को पहचाना, इसीलिए इस मैदान को अराफात कहते हैं, यानी पहचानने की जगह। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से आए थे तो इनसे अरबी ज़ुबान भी ले ली गई थी, यानी भुला दी गई। उसने रोज़ तक सिरानी ज़ुबान में कलाम फरमाया। तौबा कबूल होने के बाद अरबी ज़ुबान फिर से अता हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बहिश्त से ज़मीन पर तशरीफ़ ले आए तो बारगाह खुदावंदी में अर्ज़ किया
کہ خدایا میں یہاں نہ تو ملائک کی تسبیح و عبادات کی آواز سن سکتا ہوں، نہ کوئی عبادت خانہ ہی نظر آتا ہے، جیسا کہ آسمان میں بیت المعمور دیکھتا تھا جس کے ارد گرد ملائک طواف کرتے تھے۔ اس پر اللہ پاک کا حکم آیا کہ جاؤ، جہاں پر ہم نشان بتائیں وہاں پر کعبہ یعنی بیت اللہ بنا دو اور اس کے ارد گرد طواف بھی کر لو، اس کی طرف نماز بھی ادا کر لو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کی رہبری کے لیے ان کے ساتھ چل پڑے اور انہیں اس مقام پر لے آئے جہاں سے زمین بنی تھی، یعنی جس جگہ جھاگ بنی تھی، اور پھر وہی جھاگ پھیل کر پوری زمین بنی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر مار کر 7ویں زمین تک بنیاد رکھ دی، جس کو ملائک نے 5 پہاڑوں کے پتھروں سے بھر دیا، جن میں کوہ طور، کوہ لبنان، کوہ جودی، کوہ طور زیتا، کوہ ہیرا شامل ہیں۔ بنیاد بننے کے بعد نشان کے لیے چاروں طرف کی دیواریں بھی اٹھا دی۔ اس طرح حضرت آدم علیہ السلام نماز بھی پڑھتے رہے اور طواف بھی کرتے رہے۔ طوفان نوح تک کعبہ اسی حالت میں رہا۔ طوفان کے وقت وہ عمارت آسمان پر اٹھا لی گئی اور وہ جگہ ایک اور اونچے ٹیلے کی صورت میں رہ گئی، مگر لوگ پھر بھی برکت کے لیے یہاں آتے تھے اور آ کر دعائیں مانگتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے تک کعبہ اسی حالت میں رہا۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت حاجرہ علیہ السلام یہاں آ کر رہے اور یہاں کچھ آبادی ہو گئی تو حضرت حاجرہ کے انتقال کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا حضرت اسماعیل کو ساتھ لے کر خانہ کعبہ کی عمارت تعمیر کرے۔ اسی کی نشاندہی اسی طرح کی گئی کہ ایک بادل کا ٹکڑا بھیجا گیا تاکہ اس کے سائے سے کعبے کی حد مقرر کی جائے۔ حضرت جبرائیل نے اس سائے کی مدد سے خط کھینچا اور حضرت ابراہیم نے اس خط پر اس قدر کھدائی کی کہ بنیاد آدم نمودار ہو گئی، پھر اس پر عمارت بنائی۔ اس طرح خانہ کعبہ کی عمارت مستطیل کی شکل میں بنی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کے اندر ایک غار سا بنایا تاکہ کعبے کے لیے جو نذرانے اور تحفے آئیں وہ اس میں رکھے جا سکے۔ اس کے دروازے 2 تھے، ایک داخل ہونے کے لیے اور ایک نکلنے کے لیے۔ کعبہ بنانے والے حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے اور ان کو گارا اور پتھر اٹھا کر دینے والے حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے۔ بعد میں اس عمارت میں کچھ تبدیلیاں بھی کی گئیں، اس کی اونچائی مزید بڑھائی گئی، دروازہ بھی 2 کی بجائے 1 کیا گیا۔ حضرت آدم کی تنہائی اور وحشت کا احساس کم کرنے اور زمین کو انسان کے رہنے کے قابل بنانے کا ماحول مہیا کرنے کے لیے بھی پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے تمام عالم کے جانوروں کو آواز دی کہ اے جانوروں، حق تعالیٰ نے تم پر اپنا خلیفہ بھیجا ہے، اس کی اطاعت اور فرما برداری کرو۔ دریائی جانوروں نے سر اٹھا کر اطاعت ظاہر کی اور خشکی کے جانور آپ کے آس پاس جمع ہو گئے۔ آدم علیہ السلام ان پر ہاتھ پھیرنے لگے، جس جانور پر ان کا ہاتھ پہنچ گیا وہ پالتو بن گئے، جیسے گھوڑا، اونٹ، بکری، کتا، بلی وغیرہ، اور جس پر آپ کا ہاتھ نہ پہنچا وہ جنگلی وحشی رہا، جیسے ہرن، شیر اور دیگر جانور۔ روایت میں آیا ہے کہ حضرت حوا علیہ السلام 20 یا 40 مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام سے حاملہ ہوئیں۔ ہر حمل میں 2 بچے پیدا ہوئے، ایک مذکر اور ایک مؤنث۔ ایک حمل کے بچوں کا دوسرے حمل کے بچوں کے بارے میں ایسا حکم تھا جیسا کہ مختلف ماں باپ کے بچوں کا ہوتا ہے، یعنی پہلے حمل کے بچے کا دوسرے حمل کی بچی سے نکاح ہوتا، اسی طرح دوسرے حمل کے لڑکے کا پہلے حمل کی لڑکی سے نکاح ہوتا۔ اسی طرح سے 2 بچے ہر حمل سے ہوئے سوائے حضرت شیس علیہ السلام کے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے وقت آپ کی اولاد اور اولاد کی اولاد وغیرہ 40,000 سے زائد ہو گئی تھی۔ تفسیر ساوی اور جبل وغیرہ میں 1 لاکھ تک پہنچ جانے کا ذکر ملتا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی 960 سال تک دنیا میں زندہ رہنے کا ذکر ملتا ہے۔ ناظرین محترم، اسلامی دنیا کے نامور اسکالر جناب فتح اللہ گولن یارکم تراز ہیں کہ پہلے انسان کی تخلیق ایک معجزہ ہے۔ سبب اور مسبب کے پہلو سے ہم اس موضوع کا درد ذیل طریقے سے تجزیہ کر سکتے ہیں۔ کوئی واقعہ سبب و مسباب کے دائرے سے باہر پیش آئے، اسے ارتقاء اور فطری انتخاب کی روشنی میں سمجھنے کی بجائے اسی صورت میں قبول کرنا چاہیے جس صورت میں اس کے وقوع پذیر ہونے کی اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں اطلاع دی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بتاتے ہیں کہ زیر غور موضوع سے متعلق بعض معجزات بھی رونما ہوئے جن کی کوئی عقلی یا سائنسی توجیہ پیش کرنے سے ہم قاصر ہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے اور حضرت عیسیٰ کو بغیر باپ کے معجزانہ طور پر پیدا فرمایا۔ اسے ثابت ہوتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو کسی بھی جاندار کو بغیر باپ یا بغیر ماں باپ
बगैर माँ बाप के पैदा फरमा सकते हैं। ऐसे मौके पर इसबाब की कड़ियाँ नहीं मिलाई जा सकती। कुरान करीम सूरह अनकबूत में चैलेंज करते हुए कहता है, कह दो कि दुनिया में चलो फिरो और देखो कि इसने किस तरह खलकत को पहली दफ़ा पैदा किया है, क्योंकि अदम से तख्लीक करने की कोई साइंसी तरजीह मुकम्मल मुमकिन नहीं। नाज़रीन मोहतरम, अब तक हमने कदीम अफकार और नज़रियात की रोशनी में हालात व वाक़यात का जायज़ा पेश किया है। ज़राए अबलाग की वसअत व हमागिरी ने बहुत से नए रुख आश्कार कर दिए हैं। ज़रूरत ज़माना हाल की सिक्का स्कॉलर्स की ख्यालात के तनाज़ुर में सूरत अहवाल को समझने की भी है। हमारी नई नस्लें अफकार कदीम व जदीद का तकाबुल व मुवाजना करते हुए बहुत से सवालात के तसल्ली बख्श जवाब चाहती हैं। ये सिलसिला अभी जारी है। मज़ीद अहवाल के लिए हमारी आइंदा वीडियोज़ का इंतज़ार कीजिएगा। इस दिलचस्प सिलसिले से लम्हा ब लम्हा आगाह रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियोस भी इसी तसलसल से आप तक पहुंचती रहे। हमारी आइंदा वीडियो आने तक अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान।